वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर हमारे साथ मौजूद हैं, जनाब राना सनाउल्लाह खान साहब। उनसे हम बात करें। राना साहब, इमरान खान साहब के साथ मुलाकात के हवाले से ज़ाहिर है कि अभी तक यानी 6-7 महीने होने को है, इसमें कोई तब्दीली नहीं आई इस स्टांस में। गो के अब कहा जा रहा है जेलर भी आपके इलाके का है, फैसलाबाद का। तो क्या आपको लगता है कि कोई मुलाकात हो सकती है मुस्तकबिल में? वज़ीर आज़म तो बातचीत की बात करते हैं, बातचीत के लिए उनकी शर्त है कि खान साहब से मुलाकात हो, तो मुमकिन है कुछ बातचीत आगे बढ़े? देखिए, वज़ीर आज़म जो बातचीत की बात करते हैं या डायलॉग की बात करते हैं, तो वज़ीर आज़म उनसे ये तकाज़ा करते हैं कि आप एक पॉलिटिकल पार्टी के तौर पे बिहेव करें, आप सियासत करें। एक पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम में इस हिज़्ब इख्तलाफ का और हिज़्ब इक़्तिदार का या लीडर ऑफ द अपोजिशन का लीडर ऑफ द हाउस के साथ राब्ता होना, डायलॉग आपस में गुफ्तगू होना जो है, ये एक सियासी तकाज़ा है। ये तो वज़ीर आज़म तो उनको ये बात बार बार कह रहे हैं और उसमें जो है वो सारी चीज़ें डिस्कस हो सकती हैं। मुलाकात से शुरू कर लें या किसी और मामले से शुरू कर लें, लेकिन बदकिस्मती से जिस तरह से हमने पहले कुछ तंजीमों के मुतल्लिक़ बात की है, पीटीआई जो है वो या बानी पीटीआई इमरान खान साहब, उन्होंने पहले भी जब वो बरसे इक़्तिदार भी थे और उससे पहले भी और अब भी वो सियासत नहीं कर रहे। वो पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ बैठ के किसी सियासी अमल का हिस्सा बनने से वो तसलसल के साथ आ रही हैं वो, और वो ये काम नहीं करना चाहते। उन्होंने जब उनको यानी हुकूमत मिली तो उस वक्त जो उन्होंने किया वो भी आपके सामने है। उन्होंने सियासत को ख़त्म करने की ही कोशिश की हर तरह से, और जब वो अपोजिशन में गए हैं तो फिर भी उन्होंने 9 मई किया है। उन्होंने कोई सियासी रास्ता, कोई सियासी जो है वो तरीक़ाकार नहीं अपनाया, और अब भी वो कमोबेश उसी मौक़िफ़ पे जो है वो कायम है। वज़ीर आज़म ने ये कोशिश की है और मैं समझता हूँ कि उनका ये फ़र्ज़ भी था, क्योंकि ही इज़ द लीडर ऑफ द हाउस। तो उन्होंने अपनी ज़िम्मेदारी जो है वो पूरी की है, लेकिन दूसरी तरफ से जो है मेरा नहीं ख्याल कि कोई उसका कोई मुस्बत असर या कोई पेशरफ्त जो है वो होने वाली है। जहाँ तक मुलाकात का तल्लक है, तो देखिए मुलाकात जो है वो वज़ीर आज़म तो नहीं उधर अडयाला जेल के बाहर बैठा रजिस्टर लेके कि जी मैं मुलाकात करवाऊँ या ना करवाऊँ। वहाँ पे बाकायदा इन बिटवीन जो है वो यानी अपना पीटीआई और जो है वो वज़ारत दाखिला जो है वो बाकायदा जो है वो पटिशन्स हुई। उन पटिशन्स में जो है वो आईसीटी की तरफ से जवाब दिया गया, उनकी तरफ से जो है वो मुतालबे किए गए। लार्जर बेंच ने तय किया कि मुलाकात होगी, इस तरह से होगी, किस दिन कौन होगा, किस तरह से लिस्ट जाएगी, कितने नाम होंगे, क्या क्या वहाँ पे नहीं होगा। आप वहाँ पे उस मुलाकात में ये चीज़ें जो है वो आउट ऑफ रूल्स एंड लॉ हैं। तो अब उसमें जो है वो मगर हो सकता है अब खान साहब की राय बदल गई हो। रान साहब, हो सकता है 8 महीने हो गए उनकी मुलाकात को, हो सकता है अब उनका मौक़िफ़ तब्दील हो गया हो, तो एक दफ़ा उनकी अपनी लीडर्स के साथ मुलाकात तो होनी चाहिए अपनी पार्टी के लोगों से। देखिए, राब्ते तो उनके हैं और उनकी राय जो है वो मैं अब क्यों इस बात का जो है वो दफ़ा करूँ कि राय उनकी नहीं बदली। लेकिन बहरहाल इस बारे में जो है वो जिस तरह से इनका मौक़िफ़ ये है कि हमें मुलाकात नहीं करने दी गई और दी जा रही, और इलाज में जो है वो फैमिली को या वकला को मौजूद नहीं होने दिया जाता, जबकि दूसरी तरफ का भी इस बारे में जो है वो ऐसा ही मौक़िफ़ है कि इन्होंने हर लम्हा हर मौके के ऊपर जो है उन्होंने वायलेशन की है और अदम तवाबन किया है। तो अब इसमें ये मामला जो दोबारा लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही तय हो सकता है। अच्छा, वैसे तो आपने भी कहा कि पार्टी के राब्ते हाई कोर्ट में ये मामला ले जाएं दोबारा। आपने कहा पार्टी से तो उनके राब्ते हैं,
خان صاحب کے، تو کیا انڈائریکٹ رابطے ہیں یا کیسے جیل سے وہ اپنی پارٹی کے ساتھ رابطے میں ہیں؟ دیکھیں اب اس میں جو ہے وہ ڈیفرنٹ جو ہے وہ وایا ہو سکتا ہے. جو اپنا بشرا بیگم صاحبہ ہیں ان کی تو ملاقاتیں تواتر سے ہو رہی ہیں، اور پہلے انہوں نے بھی جو ہے وہ ملاقات ہوتی تھی تو اس کے بعد پھر دبئی سے جو ہے وہ ٹویٹ ہوتا تھا. جب پھر اس پہ بھی پابندی لگی تو پھر انہوں نے جو ہے وہ اس بات کی یقین دہانی کروائی کہ یہ آئندہ وائلیشن نہیں ہوگی. تو اس کے بعد ان کی ملاقات جو ہے وہ باقاعدگی سے جب ہو رہی ہے تو اس ملاقات میں اگر وہ یہ کام اب نہیں کر رہے تو باقی میسیج باقی چیزیں جو ہے وہ تو میرا خیال ہے کہ اس کے ذریعے سے جو ہے وہ پہنچ رہی ہیں. راج صاحب لاسٹ کوسچن، پیپلز پارٹی ظاہر ہے آپ کی اتحادی جماعت ہے، 28ویں ترمیم پہ بات ہوئی بیچ میں اور وہ کافی جزبوز بھی تھے. آپ کو لگتا ہے کہ ان کے ساتھ اب یہ 28ویں ترمیم پہ کوئی بات نہیں ہو رہی، یا یہ کہ باقی جو مسائل ہیں وہ طے کر لیے جائیں گے NFC کے حوالے سے بھی اور جو پانی کے ایشوز ہیں اس کے حوالے سے بھی؟ دیکھیں 28ویں ترمیم کے ذریعے سے ایک جو ہے وہ ڈیبیٹ تھی کہ جو صوبوں اور مرکز کے درمیان جو ہے وفاق کے درمیان جو وسائل کی تقسیم ہے اس فارمولے کو جو ہے وہ بدلا جائے. پیپلز پارٹی اس پہ متفق نہیں ہوئی، لیکن اس نے اس مسئلے کا حل جو ہے وہ ضرور جو ہے وہ اس میں تعاون کیا، اور اب وہ کم از کم 3 سال کے لیے تو معاملہ وہ حل ہو چکا ہے. اور اس سال بھی ہوا ہے، آپ کے علم میں ہے کہ 1 ٹریلین بلین جو ہے وہ رقم جو ہے وہ صوبوں نے جو ہے وہ وفاق کو دی ہے. اسی طرح سے دوسرا جو ہے وہ پانی سے متعلق معاملہ ہے، جو انڈیا پانی کو ویپنائز کر رہا ہے، تو اس کی روک تھام کے لیے ہمیں بھی کچھ اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے. تو اس کے اوپر بھی اگر امینڈمنٹ کے بغیر ہی اس کا کوئی حل تلاش کر لیا جائے تو کوئی حرج نہیں ہے. مقصد تو حل سے ہے نا، مقصد کوئی ترمیم بذات ہی تو کوئی جو ہے وہ یعنی آبجیکٹ نہیں ہے نا، اس سے ایک منصوب، اس سے ایک معاملہ ہے، اگر وہ حل ہو جائے تو. اسی طرح سے باقی چیزیں بھی ہیں، ان کے اوپر بات ہو رہی ہے، اور پیپلز پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے وہ ہم اس کے ساتھ پوری طرح سے انگیج ہیں. تو دیکھیں یہ معاملات جو ہے یہ حل تو ہونے ہیں. کابینہ کی تبدیلی کے حوالے سے بھی سر اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے وافدہ صاحب نے میسج وہ ٹویٹ کیا تھا، تو کیا وہ تبدیل ہو رہے ہیں ڈار صاحب؟ میرا نہیں خیال کہ واڈا صاحب کا جو بیان ہے وہ کوئی اتنا سیریس بیان تھا. ویسے بس ٹھیک ہے، میڈیا کو جو ہے وہ موقع مل جاتا ہے ان چیزوں کو جو ہے وہ ڈسکس کرنے اور اچھالنے کا. تو بالکل ایسی کوئی بات جو ہے وہ اس وقت وزیر اعظم کے زیر غور نہیں ہے. تو ویسے خیر یعنی جو کیبنٹ ہے وہ آن دی ایٹ دی پلیئر آف پرائم منسٹر ہی کام کرتی ہے. وہ کسی وقت بھی کسی کو کا پورٹ فولیو چینج کر سکتے ہیں یا کسی کو ہٹا بھی سکتے ہیں، لیکن ایز ناؤ کوئی اس قسم کی چیز انڈر کنسیڈریشن نہیں ہے. بہت شکریہ سر، تھینک یو سو مچ. رانا ثناء اللہ خان صاحب کی گفتگو آپ سن رہے تھے، فیصلہ آپ کا.